यसुमसी के नाम में आपको सलाम। मेरे व्यूवर्स कैसे हैं आप? खुदावंद आप सबको बरकत दे। और मैं शेयर करूंगा अपनी गवाही आज आपसे। वैसे मेरे पास बहुत स्ट्रॉन्ग गवाही है आपको सुनाने के लिए, आपको बताने के लिए, ताकि आप इस गवाही से ब्लेसफुल हो जाएं और आप बरकत पाएं। 2002 की बात है कि जब मैं बुरे कामों में मुब्तला हो गया और शैतान ने मुझे जकड़ लिया और मुझे कोई ऐसा मेरा फ्रेंड भी नहीं था कि जो मुझे कलाम के बारे में बताए कि खुदा यीशु मसीह के नाम में उसके नाम के बारे बताए, उसके मतलब मुझसे बात करे या कलाम मुझसे शेयर करे। तो घर के जो लोग थे, मेरे माँ बाप या मेरे बहन भाई, सबसे बड़ा मैं ही था। और मेरे माँ बाप भी मुझसे बहुत प्यार करते थे। उसने कभी मुझे डांट नहीं लगाई या मुझे कभी झिड़का भी नहीं, कभी डांट नहीं लगाई ताकि तुम बाइबल पढ़ो, प्रे करो। वो चाहते थे ये खुद करे, जब करे तो वो करते थे। लेकिन मेरी मम्मा भी कलाम करती थी, लेकिन बाइबल को दुआ करती थी, लेकिन उन्होंने मुझे कभी डांट नहीं लगाई कि ऐसे करो वैसे करो या जो भी करो। मैं खुद ही करता था और बुरे कामों में मुब्तला था। लेकिन एक शख्स आया मेरी ज़िंदगी में जिसका नाम राशिद है। वो भाई राशिद अभी वो खिदमत कर रहे हैं और वो जॉइंट फैमिली है। खुदा उनको बरकत दे। मैं जहाँ भी उनके लिए दुआ गो हूँ और खुदा उनको बरकत दे। मैं कंपनी में काम करता था तो वहाँ मुझे वो मिले और वो बड़े दुआगो थे और कलाम उनकी ज़िंदगी में था और उनकी ज़िंदगी में ब्लेसिंग भी थी और खुदा उसके साथ था। और खुदा ने जब उसने मेरे मुंह से 2-3 अल्फाज सुने कि प्रे करनी चाहिए या 2-3 कलाम की बातें मैंने की, और उसने कहा कि क्या तुम यीशु को जानते हो? मैंने कहा हाँ यीशु को जानता। उसने कहा यीशु ने हमारे लिए क्या किया? मैंने सिर्फ इतना ही मैं जवाब दे सका, उसने हमारे लिए जान दी। लेकिन उसने कहा क्या तुम प्रे क्यों नहीं फिर करते सुबह को या शाम को? मैंने कभी तुम्हें प्रे करते हुए नहीं देखा। मैंने कहा यार बस टाइम ही नहीं। अगर टाइम आपके पास नहीं तो मैं सबसे एक सवाल करना चाहता हूँ। अगर हम ये बहाने बनाएं कि हमारे पास टाइम नहीं, तो मैं ये जवाब भी उनको दूंगा और सवाल भी करता हूँ कि हम सबों के पास 12 ही घंटे हैं। दिन के 12 घंटे में जो प्रे करता है वो दिन के 12 घंटे में प्रे करता है, और जो नहीं करता उसी टाइम में अपने टाइम को वेस्ट कर रहा है। मैं मिन्नत करता हूँ भाइयों से, और जो बहनें मुझे देख रहे हैं उनके लिए भी मिन्नत करता हूँ कि आप प्लीज़ खुदा यीशु मसीह को अपना टाइम दीजिए ताकि वो अपनी परेशानियों को देखे। आप अपना आप उसे सौंप दीजिए ताकि वो आपकी ज़िंदगी में काम करने पाए। और खुदा ने मेरी ज़िंदगी में कैसे काम किया वो मैं आपको आज को बताऊँगा। तो जब भाई राशिद ने उसने मुझे बताना शुरू किया कलाम, तो मेरे दिल में बहुत ठेस लगी मुझे। उसने जब गहराई से मुझे कलाम के बारे में बताया कि खुदा यीशु मसीह के मार खाने और उसके नेज़े खाने, जब उसने हमारे लिए इतना कुछ किया तो हमें क्या उसे टाइम देना नहीं बनता? अजीज़ों, मेरे दिल में चोट लगी और मुझे बहुत दुख हुआ कि एक ऐसी हस्ती जिसने मेरे लिए जान दी और उसने मेरे लिए मार खाई। जब ऐसा मैंने सुना तो मेरे दिल में चोट लगी और मैंने उसके साथ प्रे करना शुरू कर दिया। मैंने उसको कहा कि जब आप सुबह को उठे तो मुझे भी उठा दिया करें ताकि मैं भी आपके साथ बैठ के प्रे किया करूँगा। फिर रात को ऐसा होना लगा कि हम दोनों बैठ के प्रे करते और प्रे से पहले एक बार प्रे करके वो मेरे साथ कलाम को शेयर करता और उसके बाद हम फिर प्रे करते, फिर सोते, और सुबह को जब 4 बजे वो प्रे करने के लिए उठता और मुझे भी जगा दिया करता था नींद से ताकि हम दोनों साथ में बैठ के प्रे करें। और जब ये सिलसिला ऐसे जारी रहा तो इब्लीस ने ऐसा किया कि हम दोनों के बीच झगड़ा करवा दिया और हम थोड़े से दूरियां पड़ गई ज़िंदगी में। उसकी और मेरे बीच दूरियां थोड़ी सी पड़ी और मैं घर आ गया और वो भी अपने घर चले गए, तो दूरियां बढ़ने लगी। लेकिन खुदा यीशु मसीह के नाम में फिर खुदा ने मुझे जब वहाँ से वो कलाम जो मेरे अंदर था, तो फिर बहुत दुख तकलीफ आई, लेकिन थोड़ा सा लंबा हो जाएगा। लेकिन मैं शॉर्टकट में आपको बता रहा हूँ कि तब खुदावन ने मेरे कज़न को मेरी ज़िंदगी में भेजा जिसका नाम जैकब है, और वो मेरे साथ मुत्तफ़िक हो गया। फ्रेंड तो मेरे और भी बहुत थे, लेकिन जब खुदा ने मुझे चुना तो जब मेरे पास्टर जी से मैंने बपतिस्म लिया और तौबा की और अपने गुनाहों का इकरार किया और उसने मुझे माफ़ किया। लेकिन जब मैंने फिर रेगुलर अपनी ज़िंदगी में प्रे करना शुरू किया, खुदा को याद करना शुरू किया, अपने टाइम को खुदा को दिया और उसकी सुनी और उसके हुक्मों पर चलते हुए जब मैंने उसकी सुनी बात और उसके कलाम को अपनी ज़िंदगी में लागू किया, उस पर अमल करना शुरू किया, तो खुदा यीशु मसीह से मैंने एक दुआ की थी हमें कि ऐ मेरे बाप,
اب تو نے مجھے چن لیا ہے، اور مجھے اب ایسا ایک دوست بھی دے جو دعا گو ہو اور وہ بھی راستے میں پاؤں رکھتا ہو، تاکہ میں اس کے ساتھ رہوں اور وہ میرے ساتھ رہے۔ پاک روح خدا نے میری زندگی میں بھیجا، کیونکہ پہلے میری زندگی میں پاک روح نہیں تھا۔ اگر ایک دن میں پرے کرتا تو دوسری بار جب مجھ سے گناہ ہوتا تو میں پرے کرنا چھوڑ دیتا تھا، کیونکہ شرمندگی ہوتی ہے جب پرے بندہ گناہ کر لیتا ہے تو پرے نہیں کر سکتا۔ لیکن جب پاک روح ہوتا ہے آپ کے پاس، آپ کے ساتھ آپ کی اگوائی کرتا ہے، آپ کو انکریج کرتا ہے، تاکہ آپ کے، کیونکہ یسوع مسیح کو آپ نے دیکھا، اگر آپ بائبل پڑھنے والے شخص ہیں، مجھے کو بھائی سن رہے ہیں بہن، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب یسوع مسیح صلیب اٹھا کے جا رہے تھے تو ایک شخص، جب یسوع مسیح گر گئے تو وہاں بھی ایک شخص موجود تھا جس نے یسوع مسیح کی جگہ پر صلیب اٹھائی تھی۔ یسوع مسیح بھی اپنی صلیب پوری راستے پر نہیں لے گئے، اسے ایک مددگار دیا گیا۔ تو میرے عزیزوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ہم بھی جو دوڑ ہمارے لیے رکھی، جو منزل ہمارے لیے ہے، ہم اکیلے اس تک نہیں پہنچ سکتے۔ اس کی مدد، ہماری مدد کے لیے خداوند یسوع مسیح نے ہمیں ایک مددگار دیا ہے، یعنی کہ پاک روح، تاکہ وہ ہمیں انکریج کرے، ہماری مدد کرتا ہے۔ جب ہم گناہ کر بیٹھتے ہیں تو وہ آنکھیں بھر بھر کے ہمارے لیے دہائی دیتا ہے۔ تو آپ پلیز، میں منت کرتا ہوں، آپ اپنے خدا سے پاک روح مانگیے، تاکہ وہ آپ کی زندگی میں آئے اور آپ کو وہ باتیں سکھائے، کیونکہ یسوع مسیح نے بھی یہی سکھایا کہ جب پاک روح آئے گا تو میں نے جو باتیں تم سے کہیں وہ سب تمہیں یاد کرائے گا۔ اور خدا کا شکر ہے، میں نے جب بیپٹزم لیا، اب مجھے تقریباً 6 ماہ ہونے والے ہیں، تو میں نے بیپٹزم لیا، اور خدا یسوع مسیح کا شکر ہے، اس میں زندگی گزار رہا ہوں اور بائبل بھی سٹڈی کر رہا ہوں، اور بلا ناگا تو نہیں، لیکن میں بہت زیادہ بائبل سٹڈی کر رہا ہوں، گھر میں ہی کر رہا ہوں۔ اور خدا، مجھے بائبل پڑھنا بھی نہیں آتا تھا، میں کیونکہ 6ٹھی کلاس میں سے میں نے اسکول چھوڑ دیا تھا، کیونکہ جب میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی تو گھر میں سب سے بڑا میں ہی تھا اور مجھے اسکول کو چھوڑنا پڑا۔ لیکن 6ٹھی کلاس کے پیپر بھی میں نے نہیں دیے تھے، 5ویں میں پاس ہوں، یعنی کہ پرائمری کا اسٹوڈنٹ ہوں، لیکن تب بھی مجھے بائبل پڑھنی نہیں آتی تھی۔ لیکن میں نے 2 ماہ دہائی دی خداوند یسوع مسیح کے سامنے کہ مجھے حکمت اور مکاشفہ کی روح دے۔ جب اس نے حکمت اور مکاشفہ کی روح دی تو مجھے بائبل پڑھنا شروع کی، اور میرا جو فرینڈ ہے اس نے بھی مجھے انکریج کیا، اور پاک روح نے بھی میرا ساتھ دیا، اور خداوند یسوع مسیح کے فضل سے آج بائبل بھی پڑھ سکتا ہوں۔ اور دعائیہ زندگی بھی بہت اچھی ہے، اور یہ گواہی میں نے اس لیے آپ کو دی ہے کہ آپ اس گواہی سے زندگی پائیں۔ اگر پاک روح، اگر خداوند یسوع مسیح مجھ جیسے انسان کی زندگی بدل سکتا ہے تو آپ کی بھی، میرے بھائیوں، زندگی بدل سکتا ہے۔ میری بہنوں، آپ خداوند یسوع مسیح کو اپنا آپ سونپ دے، اپنا بدن، اپنی باڈی، اپنی آنکھیں، اپنا منہ، اپنے کان، اپنے ہاتھ، سب کچھ آپ خداوند یسوع مسیح کو سونپ دے، تو دیکھنا آپ کی زندگی چینج کر دے گا یسوع مسیح ناصری۔ وہ زندگیوں کو چینج کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ پیارے خداوند یسوع مسیح آپ سب کو برکت دے، اور خدا باپ جو ہے وہ آپ کو برکت دے، اور آپ کو اس نے خلاصی بخشی اپنے بیٹے کے پاک لہو سے۔ تو جب اپنے بیٹے کے پاک لہو سے آپ کو خلاصی بخشی تو آپ سب آزاد ہیں۔ صرف آپ کو اقرار کرنا اپنے گناہوں کا، یسوع کے پاس آنا ہے، اور یسوع آپ کو بچائے گا اور آپ کی زندگی کو بحال کرے گا اور آپ کی زندگی کو تبدیل کرے گا۔ سب کو جے مسیح کی۔